शहबाज शरीफ को हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिल गया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में जमानत मंजूर, तहरीरी फैसला भी जारी। 3 रुकनी बेंच ने सदर नून लीग को 50 लाख के 2 मुचलके जमा कराने का हुक्म जारी किया। शहबाज शरीफ का मुकाबला करना है तो खिदमत में करो, झूठे मुकदमात के जरिए खिदमत के निशान नहीं मिटाए जा सकते। मरीम नवाज का ट्वीट, हमजा शहबाज का साथ देने पर अवाम कारकुनों का इजहार तशक्कुर। इमरान खान का करप्शन का जो बयानिया जिसके ऊपर उनकी सियासत खड़ी है, झूठे करप्शन का बयानिया आज दफन हुआ है। शहबाज शरीफ को कंसेंसस के साथ 4 जजेस ने उनकी बेगुनाही के ऊपर मोहर लगाई, मेरिट के ऊपर उनको बेल दिए। नैब किसी किस्म की करप्शन साबित नहीं कर सका, इमरान खान कौम से माफी मांगे। मरियम औरंगजेब की लफ्जी बमबारी, कहा करप्शन का झूठा बयानिया नाकाम हो गया। इल्जाम लगाने वालों को अब जवाब देना पड़ेगा। मुकदमात जो हैं वो सबूत के साथ, गवाहों के साथ, शहादतों के साथ जुड़े होते हैं और ट्रायल के बाद ख़त्म होते हैं, ट्रायल से पहले नहीं ख़त्म होते हैं। लिहाजा शहबाज शरीफ साहब 70 साल की उम्र का फ़ायदा उठा गए हैं। वो कहते हैं कि 70 साल का जो कैदी होता है और वो उसका बेल लेना हक होता है, तो चूँकि ये एक अदालती फैसला है, अदालत ने बेल दी है, हम अदालतों के फैसलों को मानते हैं। जमानत का मतलब बरियत नहीं, शहबाज शरीफ को 70 बरस की उम्र का फायदा मिला। फिरदौस अशीकवान का तंज, कहा कमजोर प्रोसिक्यूशन का फायदा मुल्जिम उठाता है। इमरान खान तन्हा इदारों को दुरुस्त नहीं कर सकते। जो है वो आज हाई कोर्ट के लार्जर बेंच से साबित हुई है। इस कठपुतली सिलेक्टेड हुक्मरान ने इस कौम के 3 साल क्यों जाए। सिर्फ इस मुल्क में इंतकाम और जो है वो बर्बादी की गई। कठपुतली सिलेक्टेड हुक्मरानों के दिन गिने जा चुके। राना सनाउल्लाह बरस पड़े, कहते हैं हुक्मरानों ने मुल्क की तरक्की के लिए कोई काम नहीं किया। तमाम मसाइल हल करने के लिए तहरीक इंसाफ हुकूमत को घर भेजना होगा। मनी लॉन्ड्रिंग केस, जहांगीर तरीन का सेशन कोर्ट पेशी पर भरपूर पावर शो। अरकान असम्बली की अदालत आमद। सेशन कोर्ट ने जहांगीर तरीन की अबूरी जमानत में 3 मई तक भी तौसीक कर दी। पहले मुझे इस्लामाबाद से कुछ लोगों ने कांटेक्ट किया और मुझसे उन्होंने एश्योरेंस दी, यानी यकीन दहानी कराई कि आपकी मुलाकात, आपके ग्रुप की मुलाकात प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ इसी हफ्ते में या कुछ चंद दिनों में हो जाएगी। और रिक्वेस्ट ये आपसे कि आप इस तारीख को पोस्टपोन कर दें, आगे कर दें। इमरान खान से देरीना ताल्लुकात हैं, जल्द मुलाकात हो जाएगी। जहांगीर तरीन को यकीन, न मुझ पर बेबुनियाद FIRs बनाई गई। सिविल केस फौजदारी में बदला गया। अदालत से इंसाफ जरूर मिलेगा। जहांगीर तरीन की रिहाइशगाह पर हम ख्याल ग्रुप का कर्ट वजीर आजम से मुलाकात के लिए ग्रीन सिग्नल मिलने का खैर मकदम। सियासी ऑप्शंस खुफिया रखने का फैसला। वजीर आजम को तमाम हकाइक से खुलकर आगाह करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला से सूबाई वजीर मेहनत अंसर मजीद नियाजी की मुलाकात। कोरोना की सूरत हाल, अहम उमूर पर तबादला ख्याल। उस्मान बुज़दार ने कहा कि चाहते हैं माइशत का पहिया चलता रहे, इसलिए मुकम्मल लॉकडाउन नहीं किया। कोरोना वायरस के केसेस के बाइस बंद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के दफातर खुल गए। PCB हेडक्वार्टर्स में 30% स्टाफ को काम करने की इजाजत। 70% मुलाजमीन घर से ही काम जारी रखेंगे। कोरोना केसेस में शिद्दत, कमिश्नर के SOPs की खिलाफ वर्जी पर सजाएं सख्त करने का फैसला। AC स्पेशल स्क्वाड को टास्क दे दिया, कहा SOPs की खिलाफ वर्जी पर कोई छूट नहीं मिलेगी। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर मोटरसाइकिल गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयां। 1,57,457 गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स के चालान टिकट्स जारी। 12 मुकदमात भी दर्ज। पहली कोविड वैक्सीनेटेड अमले वाली एयरलाइन बनने का मिशन। PIA ने वैक्सीनेशन का अमल तेज कर दिया। मई के अव्वल तक पायलट्स और फजाई मेजबानों की कोरोना वैक्सीनेशन मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर।
ضلع انتظامیہ کا شہر میں SOPs یقینی بنانے کا شور. رمضان بازاروں میں ہدایات نظر انداز. چینی کے لیے بنائی گئی قطاروں میں سماجی فاصلے نظر انداز. بازار کورونا کے پھیلاؤ کا سبب بننے لگے. عوام کی سہولت کے لیے لگائے رمضان بازار. چینی اور آٹے کے حصول کے لیے عوام خوار. شہری شدید پریشانی کا شکار. 2 کلو چینی کے حصول کے لیے خواتین اور مردوں کی طویل قطاریں. رمضان المبارک میں مہنگائی کا جن آؤٹ آف کنٹرول. چکن 354 روپے فی کلو تک فروخت. لیمو کی قیمت بھی آپے سے باہر. لیمو 350 روپے فی کلو سے نیچے نہ آ سکا. وزیر اعلیٰ سے صوبائی وزراء کی ملاقات. عوام کو ریلیف دینے کے اقدامات پر تبادلہ خیال. عثمان بزدار نے کہا عوام کے لیے 5 ارب 50 کروڑ کا رمضان پیکج دیا. پائی حقدار تک پہنچ رہی ہے. کے لیے ایک اور امتحان. گلشن راوی، سمن آباد، راج گڑھ، ساندھا، مغل پورہ سمیت مختلف علاقوں سے گیس غائب. شہریوں کو سحر اور افطار کی تیاری میں شدید مشکلات کا سامنا. بغیر فیلڈ پوسٹنگ کے تعینات ہونے والے DSPs کی شامت. فوری طور پر ہٹائے جانے کا امکان. مقدمات میں نامزد تھانے دار اور انچارج انویسٹیگیشنز کی دوبارہ تعیناتی نہ کرنے کا فیصلہ. کبھی بادل، کبھی دھوپ، کبھی بارش. شہر میں موسم دن بھر رنگ بدلتا رہا. شہر کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش. بادل برسنے سے شہر کا موسم خوشگوار. چہرے کھل اٹھے. وزیر اعلیٰ سے بیت المال کونسل کے امین ملک محمد اعظم کی ملاقات. اہم امور پر تبادلہ خیال. عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ بیوہ بے روزگار خواتین کو سلائی مشینیں، معذور افراد کو ویل چیئرز دی جائیں گی. اب بل کے ذریعے آبیانہ کی شفاف وصولی کی جائے گی. فردوس شکوان کا ٹویٹ. کہا بل پر کسان اس کے زیر کاش رقبے کی تفصیلات شامل ہوں گی. ریونیو بروقت خزانے میں جمع ہوگا. آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس. لیگی رہنما خواجہ آصف کی احتساب عدالت میں پیشی. جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع. فاضل جج کی ٹرانسفر کے باعث سماعت بغیر کسی کارروائی کے ملتوی. غیر قانونی سرمایہ کاری پلاٹ الاٹمنٹ کے سابق چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ آصف ہاشمی کے خلاف درخواست کی سماعت. عدالت نے آئندہ سماعت پر 2 گواہان کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا. تماثیل تھیٹر کے مالک پر قاتلانہ حملے کا کیس. سٹیج اداکارہ فیا بطور ملزمہ عدالت میں پیش. عدالت نے اداکارہ فیا کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دی. آئندہ سماعت پر تفتیشی آفیسر سے رپورٹ طلب. لیسکو سب ڈویژنز میں سیفٹی ہدایات کی فلیکسز غائب. یونینز کی فلیکسز کی بھرمار. ڈائریکٹر سیفٹی لیسکو کا سب ڈویژن میں سیفٹی ہدایات کی فلیکسز نہ ہونے پر سخت برہمی کا اظہار. فلیکسز لگانے کا حکم. صوبائی وزیر اوقاف کا جناح ہسپتال کا دورہ. زخمی پولیس اہلکاروں سے ملاقات کی. ان کی خیریت بھی دریافت کی گئی. گلدستے بھی پیش کیے. اہلکاروں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا اور نیک تمناؤں کا اظہار. وزیر لائف سٹاک سردار حسنین بہادر کی زیر صدارت اجلاس. طویل المدتی فریم ورک کے لیے ورکنگ گروپ تشکیل دینے کا فیصلہ. مارکیٹنگ، کنٹرول سمیت دیگر شعبوں کی شمولیت پر اتفاق. اسیران اور عملے کو عید کے تحائف دینے کا معاملہ. IG جیل خانہ جات نے محکمہ داخلہ پنجاب سے فنڈز مانگ لیے. قیدیوں کو تحائف دینے کے لیے 2 کروڑ 59 لاکھ سے زائد کے فنڈز کا مطالبہ. چیف سیکرٹری نے 2 افسروں کے تبادلے کر دیے. عامر رضا ڈپٹی سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ تعینات. عبداللہ خرم نیازی کو ڈپٹی سیکرٹری ایگریکلچر لگا دیا. نوٹیفکیشن بھی جاری. مری میں محکمہ جنگلات کے 3 ریسٹ ہاؤسز محکمہ سیاحت کے حوالے. مفاہمتی یادداشت پر دستخط. تقریب میں وزیر جنگلات محمد سفتین خان اور مشیر سیاحت آصف محمود کی شرکت.
भारत से आए सिख यात्रियों की वतन वापसी। 818 यात्री 10 रोजा दौरे के लिए आए। यात्रियों को वाहगा बॉर्डर से रुखसत किया। सिख यात्रियों के सिख मुस्लिम दोस्ती जिंदाबाद के नारे। आलूदगी के खात्मे के लिए किरदार निभाएं, जमीन को तबाह होने से बचाएं। आज दुनिया भर में अर्थ डे। जमीन को आलूदगी से पाक करना एक बड़ा चैलेंज है। गूगल ने अपना डूडल भी यौम अर्थ के नाम कर दिया। पीसीबी का खिलाड़ियों का बैकअप तैयार करने का फैसला। डोमेस्टिक सीजन में अच्छा खेलने वालों के लिए तरबियती कैंप लगाएगा। मुल्क भर से 40 खिलाड़ी तलब किए जाएंगे। कैंप मई में लगाया जाएगा।